खाली हाथ आवें झोली भर देवां तेनू माल औलाद में ज़र देवां तेरी हर मुश्किल कर हल देवां पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा। अर्ज करना चाह रहे अल्लाह को मंगया करो, अल्लाह तेरिया जरूरतां पूरियां करदा है। मेरे नबी अल्लाह को मंगिए, कोई टैक्स की भी लोड़ नहीं गी, झोली भर के जान की भी लोड़ नहीं, खाली हाथ जावे झोली भर देगा। बड़ा वड्डा जुमला सुनने वाला है। आओ अजीजा ने मदीना शहर लड़की ते नजर पै गई, कहन लगा एदा पता करो मेरा निकाह करना है। ओ नौजवाना ज़ना ना करया कर, लड़की ना निकाह करके अपना प्यार कर लिया कर। अगर तेन हाफसाबाद प्यार होवे निकाह करके कर ले आओ, लाहौर प्यार होवे निकाह करके कर ले आओ, गुजराले प्यार होवे निकाह करके कर ले आओ, फैसलाबाद प्यार होवे निकाह करके कर ले आओ। हाँ मेरे बच्चों, मैं अपने बुजुर्गों भी कहांगा इन्हां लड़कियां नूं जनाब लड़की दिखा दिया करो। शरीयत आंदी है लड़का लड़की नूं वेख सकदा है, लड़की लड़के नूं वेख सकदी है, कोई गुनाह नहीं गा, पर कितनी देर वेख सकदे ने। ऐ सुनो इंज अख भर के वेखना है ते थले कर लेना है, ये नहीं आखना वो जूस पीन चलिए शॉपिंग करने चलिए, नहीं। हजरात मसले भी सुनते जाओ, महमदी साहब से तशरीह करा लेना, जूस पीन नहीं जा सकते निकाह तो बिना, पार्क नहीं जा सकते, शॉपिंग नहीं करने जा सकते, एक शरत से जा सकते हो बच्चे हो। मैं तो नुस्खा दसता है, जो मंगनी करने जाओ ना ते मुंडे नूं नाल ले जाओ, जिन्हें कुड़ी ने ना जी वेखना है। इत्थे की करते हैं, देवर नूं हुक्म है नहीं वेखना उन्होंने नाल ले जाते, ना जी जेठ नूं हुक्म है नहीं वेखना उन्होंने नाल ले जाते। जनाब जी जठानी बोलो है जवाई नूं भनवैये नूं हुक्म है नहीं वेखना उन्होंने नाल ले जाते ने, जवाई नूं हुक्म है नहीं वेखना उन्होंने नाल ले जाते। रक्षा भर के कस्सो की रक्षा भर के अक्कां वाला, रक्षा भर के जनाब जी विजियां वाले ना जी रक्षा भर के, इधर जैद के रक्षा भर के झल्लन रक्षा भर के किला दीदार सिंह, कोई इंज नूं जा रहा कोई इंज नूं जा रहा है। जिन्हें नहीं रखनी उन्होंने विखाउंदे ने, जिन्हें रखनी उन्होंने तरसाउंदे ने। मैं नुस्खा देता हूं लड़की लड़के नूं दिखाओ, मगर नुस्खा है ये जो लड़के मोबाइल पे बात करना चाहते हैं कि मैं लड़की से बातें करूं वीडियो कॉल पे। नासिर मदनी कहता ताउला महमदी साहब किस मर्ज की दवा, नतवी साहब किस मर्ज की दवा, लुकमान साहब किस मर्ज की दवा, जे नाजी इमरान साहब किस मर्ज की दवा, नासिर मदनी किस मर्ज की दवा। सारे मौलवी गड्डी च नाल पाओ, उत्थे फौरन निकाह पढ़ाओ, फिर जूस पीन भी जाओ तो शॉपिंग करने भी जाओ। देखो निका जिहा इनू भी पता मेरे मतलब की गल हो, निका जिहा मेरा चल। आए पुत्रो अज मेरे नाल वादा करो इस्लाम सख्त नहीं है, तुसी गलत इस्लाम नू अपनाया ही नहीं, तुसी गलत इस्लाम ते अज भी कहंदा निकाह पढ़ाओ जिथे मर्जी जाओ। ओए बोलो डकदा कोई इस्लाम ते एदा फायदा पता इमरान साहब किन्ना जिहड़ा मैं नुस्खा दस्सिया है कि फौरन निकाह पढ़ाओ, मंगनी टुटन का भी नहीं खतरा, नहीं तो 6 लाख मंगनी तो लगता कड़क करके टुट जाती, मुड़ के बीबियां दियां तुसीं साडे वापस करो असीं तुहाडे वापस करिए। क्यों जी हजरत बड़े स्यापे पैंदे, क्यों हजरत साहब बहुत स्यापे पैंदे। ओए मुंडिओ अज राजी हो मैं तुहाडे नाल दी गल कीती, पर मैं तुहानू नाल नुस्खा भी दस्सिया है कि निकाह पढ़ाया करो, देवर नूं नहीं वहाउणा। ते छुट्टियां जेडे मुंडे आउंदे ना मासी कर आंटी कर चाची कर फुफी कर, कहाँ चली मैं आंटी पास चला, छुट्टियां कहाँ चली ये मैं बसंत मनाने लाहौर में अंकल पास चला हूँ। मुसलमानों शरीयत कहती है ओ पुत्र तवज्जो इधर ध्यान कर, इन्हां नूं बिठाओ कमरे च, बोलो भतीजा जवान आवे उन्होंने बैठक च बिठाओ, भनेवा जवान आवे उन्होंने बैठक च बिठाओ, उत्थे ही तौलिया उत्थे ही साबन उत्थे ही रोटी उत्थे ही चाह उत्थे ही पैप्सी, जो जो पियाना उत्थे पियाओ। जे मुंडा कवे कि मैंने अंकल अंदर जाना है अपनी कज़नों से मिलने, उन्होंने कह भाई अंदर फातिमा दे बाबे ने पर्दा कराया तो पाबंदी लाई है, तेरी हदूद इत्थे रेड जोन है, रेड जोन है। लै मैं मूँह ते हत्थ फेरना जे अगली छुट्टियां ना लै जे आउंदा मेरा नाम वटा दिया।
یہ سر بیٹھے نے فروخ صاحب دسو یہ منڈے چھٹیاں جاندے نے میں اپنی کزن سے بیٹھوں گا باتیں کروں گا کزن سے باتیں کریں گا تو ماما لگنا کزن دا پروفیسر عبداللہ بہاولپوری رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہیں بہاولپور میں پروفیسر آپ صحیح صاحب ملنے گئے یہ سرگودے سے گئے بھانجے تھے سنیں پروفیسر عبداللہ بہاولپوری وقت کے محدث رحمت اللہ علیہ بیٹا توجہ میرے والے یہ جملہ سننے والا ہے میرے بچوں سنو یہ سر فروخ صاحب بھی سنیں کوئی ٹیچر کو بات سنانا یہ پروفیسر عبداللہ بہاولپوری پروفیسر عبدالرحمن مکی صاحب کے والد پروفیسر حافظ سعید صاحب کے سسر کیسے بنے چھٹیوں کا دن تھے کہتے میں ماموں کے گھر چلے جاؤں پروفیسر حافظ سعید صاحب ماموں کے گھر گئے کہنے لگے بیٹا اگر تم نے میرے گھر رات رہنا ہے تو ایک شرط پہ میں تیرا نکاح اپنی بیٹی کے ساتھ کر دیتا ہوں ورنہ تو غیر محرم ہے میرے گھر میں نہیں ٹھہر سکتا حضرت دین تو پچایا ان لوگوں نے دین تو سکھایا ان لوگوں نے دین کی خدمت کی تو ان لوگوں نے دین کی حدیث کے ساتھ کھڑے ہوئے تو یہ کھڑے ہوئے پھر اپنی بہن کو اس ٹائم فون کا تو دور نہیں تھا پی ٹی سی ایل دور تھا تو حافظ صاحب کے جناب جی نکاح اس طریقے سے ہوا کہ ان کا نکاح کر کے گھر میں رکھا یہ عبدالمنان نورپوری رحمت اللہ علیہ بہت بڑے شیخ الحدیث گزرے اسی حافظ آباد روڈ پہ نورپور گاؤں ہے حافظ جناب جی سنیے انہوں دی بیٹی نو طلاق ہوگی بیٹی نو طلاق ہوگی جاننا جدو تیاں اجڑن تے ماپے اجڑ جاندے نے بیٹی نو طلاق ہوگی تے کسی نے آن کے کیا حضرت تاڑے صاحب کا جوائی بیمار ہے تے ساڑے ورگے ہوندے تے کہندے نے مرے مگروں لتھے جان چھٹے ساڑا تو نے بیڑا گرک کیتا میری تی چھڑی پر حافظ صاحب نے ایک بندے سن ولی اللہ شیخ الحدیث و تفسیر ولی نبی اللہ دے نبی ولی با کمال انسان سن سنیے بڑا جملہ قیمتی ہے کہنے نے چلو دا پتہ لین چلیے پتہ لین گئے جوائی باہر نکلے آؤ تے رون لگ پہ آؤ حضرت کہنے نے رویاں کیوں ہیں آندے حضرت تاڑا کلیجہ کیڑا وڈا ہے تاڑا گردہ کیڑا وڈا ہے تاڑا دل کیڑا وڈا ہے کہنے بیٹا کیا بات ہے کہنے میں تاڑی بیٹی نو طلاق دیتی تسی پھر بھی پتہ لینا ہے کہنے بیٹا ایک کوئی رشتہ مکہ ہے صرف جوائی والا تے سسر والا نہ قرآن والا مکہ ہے نہ رحمان والا مکہ ہے نہ حدیث والا مکہ ہے نہ شگرد والا مکہ ہے حدیث سناتے بھی ہیں اپناتے بھی ہیں ہائے ہائے حدیث سناتے بھی ہیں اپناتے بھی ہیں پڑھاتے بھی ہیں یہ شیخ الحدیث ان کے قدموں کی مٹی میں اپنی آنکھوں کا سرما بناؤں لوگوں یہ حدیث رسول سناتے بھی ہیں اپناتے بھی ہیں پڑھاتے بھی ہیں مولانا عبدالمنان نورپوری اپنے آپ کو لاما بھی نہیں کہنے دیتے تھے اپنے آپ کو شیخ الحدیث بھی نہیں لکھنے دیتے تھے حافظ عبدالمنان لکھنے دیتے تھے ممدی صاحب ان سے فیضیاب ہیں ان کو پتا کتنی بڑی ہستی کا نام لیا ہے حافظ عبدالمنان نورپوری بیٹی دا دکھ ویکھیا تے پھر بھی گئے تے گھر چلے گئے بیوی بچیاں نے پوچھیا حافظ صاحب تسی کدے کول پوچھ کے او دا پتہ لین گئے تانوں پتہ نہیں انہیں سالنا چنگی نہیں کیتے کہندے نے میں محمد مصطفیٰ تو پوچھ کے گیا صاحب میں مصطفیٰ کلوں پوچھ کے گیا المسلم اخل مسلم انما المؤمنون اخواہ مومن مومن دا بائی ہے مسلم مسلم دا بائی ہے حضرات آپ زباد کے لوگوں میرا ایک بیٹا تے 4 بیٹیاں نے ممی حدیث نہ کھڑا ہونا ہے میرے نبی نے فرمایا جنہیں میری بیٹی فاطمہ نو دکھ دیتا ہو گویا انہیں میں محمد نو دکھ دیتا ہے حضرت میرا ایک بیٹا ہے کلوتا تے میرا بیٹا میں نو کہنے لگا پاپا آپ مجھے جھڑک لیتے میری بہنوں کو نہیں جھڑکتے میں نے گلے لگایا پیار کیا میں کہا بیٹا مجھے پتا ہے تیرے اندر تے میری جان ہے تو میرا کلوتا پتر ہے کلوتے پتر نہ پیار بڑا ہوندہ ہے بیٹا تن میں کیویں مار سکتا ہے پر جھڑک لیتا ہوں کبھی کبھی تیری غلطی سدھارنے کے لیے پاپا یہ میری بہنیں ان کو نہیں جھڑکتے میں کہا بیٹا بتاؤں وہ سنو لوگوں اپنی اولاد کو لوجیکل طریقے سے سمجھایا کرو یہ دنیا میں 5th جنریشن وار ہے اپنے
बच्चों को टेक्नोलॉजी के जरिए, अपने बच्चों को लॉजिकल जरिए समझाया करो। थप्पड़ों से बच्चे नहीं समझते, इनको दलील के साथ समझाया करो। ये नेट का दौर है। मैंने बच्चे को गले लगाया, प्यार किया, मैंने देखा कि बच्चा शिकवा कर रहा है मुझसे, इसके अंदर कुछ भरा हुआ है, हसद कर रहा है। मैंने गले लगाया, प्यार किया। मैं कहा बेटा बताऊं तेरी बहनों को क्यों नहीं मारता? कहता पापा बोले। मैं कहा बेटा मेहमानों को कौन झिड़कता है? ये मेरी मेहमान बेटियां हैं, तियां रानियां, किन्ना जमियां ते किन्ना ले जानियां। तियां दी किस्मत परदेस वे बाबल, पुत्रा लई जगीरा, सुख सुख सैवन चुप कर रहवन, तियां दियां तकदीरां। मैं ना हत्थां नाल 15 साल हो गए कदी बेटियां नूं थप्पड़ नहीं मारिया, इन्ना अखां नाल घूरिया नहीं, जबान ना चिड़किया नहीं। मैं हदीस रसूल जिस दिन दी पढ़ी है, मेरे नबी ने फरमाया अय्युहन्नास, ऐ इंसानों, ऐ मोमनों, ऐ मदीने दे लोगों, जिन्हें मेरी बेटी फातिमा नूं दुख दिता होया ने मैं मुहम्मद नूं दुख दिता। शेख साहब ये गल नबी पाक घर भी कह सकते सी, दीन बन जाना सी, पर नबी पाक ने मिंबर ते आके क्यों कहे? तेरियां मेरियां बेटियां नूं महफूज कर दिता है। अज किन्ने मेरे मस्जिद च तहज्जुद गुजार डाकू बैठे, जड़े आंदे पुत्रो गूठे लवा लो किते कुड़ियां हिस्से ना लै जाण। एडियां जो भैड़ियां लगदियां सी, जांदियां नूं नहरां च रोड़ दिंदा, ना कुछ देना पैंदा ना लेना पैंदा। पर एक मेरी गल हाफजाबादिया सुन लो, पुत कपुत हो जाते ने, धियां मापियां दियां बीमारियां साम लैंदियां ने। और मेरा जुमला याद रखना जितने बैठे, ओए पुत्र नलैक कमरे च माँ बाप नूं बीमार छड़ के सुते रहिंदे जे। मापे होण दुखां विच घेरे, मापे होण दुखां विच घेरे, पुत्र लख वारी मूँह फेरे, पुत्र लख वारी मूँह फेरे। धियां मापियां दे घर भज्जियां ही आउंदियां ने, पुत वंडाउण ज़मीनां, तियां दर्द वंडाउंदियां ने। ये अब एक मौलवी नहीं रो रहा है, कि बेटियों का बाप रो रहा है। मापे होन दुखा विच घेरे। मुझे कभी भी बुखार हो, जलसे से वापस जाऊं, कहीं ना बुखार हो जाता है। हजरत मेरे बेटे ने सुबह के मुझे पूछना होता है, बेटी सारी रात पास बैठती है, पापा आप ठीक है बुखार चेक करें, थर्मामीटर लाकर मुझे देती है, इसलिए प्यार करता हूँ। बापे होन दुखा विच घेरे, पुत्र लख वारी मुँह फेरे। तियां मापियां दे घर भज्जियां ही आउंदियां ने, पुत वंडाउण ज़मीनां, तियां दर्द वंडाउंदियां ने, पुत वंडाउण ज़मीनां, तियां कर्ज। आ गुजरांवाले दे इलाके च, शहरां मिरकां दे इलाके च बाबा फौत होया, इहदे जनाजे ना बड़े बड़े लोग शामिल, पुत्र भी शामिल, भरा भी शामिल, जनाजे दे अंदर रिश्तेदार भी शामिल। बाबा खड़ा हो गया, आंदा लोगों में 12 लाख रुपया लेना है। ਇਹਦੇ पुत्र भी चुप, ਇਹਦੇ भरा भी चुप नहीं। आंदा लोगों में 12 लाख रुपया लेना है। हुण कौन बोले 12 लाख का मसला है? ਇਹਦੀ बेटी नूं पता लगा, दौड़ी दौड़ी आई, आदि वे मेरे बाबल दे बेलिया कर्जा मैं उतार दांगी, मेरे बाबल दी मैयत रोकना। आंदा नहीं मैनू अभी चाहिए है। इन्हें कन्नां दीयां डंडियां उतार दित्तियां, हत्थां दे कड़े उतार दिते, ब्रेसलेट उतार दिते, उची उची सामने खड़ी है, लै वे मेरे बाबल दे बेलिया अभी ते मैं इतने जोगी, कर्जा मैं उतार दांगी। बाबा उची उची रोन लग पिया, आंदा लोगों मैं 12 लाख लेना नहीं, मैं 12 लाख देना है। इहदी मान सी मेरे कोल, मैनू आंदा मैं मरां ते मेरे वारसां नूं देवीं। जे मैं कहंदा मैं 12 लाख देना है, इहदे पुत्रा आखना जी मैं वारस है, इहदे भरावां आखना जी मैं वारस है, पर मैं वेखना जी मोयां दा कौन वारस बनदा है। आंदा अज पता लगा है, धीआं घर मापे आंदे रहमतां ने हुंदियां,
मापियां नूं दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां। जितने बुजुर्ग बैठे आंदे जे बेटियां हक लै जाणगियां मुमताज़ यौमा अय्युहल मुजरिमून। अल्लाह पाक दा कुरान आंदा है सूरत यासीन, अल्लाह के आमत नूं जमा करेगा, मोमना नूं लैदा करो मुजरमां विचों, मुजरमां नूं पुछेगा ओए हाफज़ा पाक दे तहज्जुद गुज़ार डाकुआ नमाजिया अज डाकुआं दी लैन च खड़ा है, तू ते नमाज़ां बड़ियां पढ़ियां हज बड़े कीते। कोई कहेगा मालका मैं मुल्क लुटिया, कोई कहेगा मैं सूबा लुटिया, कोई कहेगा मैं जिला लुटिया, कोई कहेगा मैं तहसील लुटी, कोई कहेगा मैं गड्डी लुटी, कोई कहेगा मैं ट्रक लुटिया, कोई कहेगा मैं मोटरसाइकिल लुटी। ओदा की बनेगा जेड़ा क़यामत नूं अपने मुंहों कहो मालका लोकां ने लुटिया, मैं सकी धी नूं डाका मार के पुत्रा नूं सूर खवाया। हजरत कल मैं सियालकोट बार में वादा लिया वकीलों से कि जब कोई भाई और बाप बेटी के हिस्से के खिलाफ आए दौलत कबर च नाल नहीं जानी, फीस छड़ दिया जे पर बेटी ना खड़े होया जे। जिमें वकील वकील दे खिलाफ नहीं खड़ा हुंदा इवें बेटी दे मसले ते बाप ना खड़े होया जे। और मैं पापा नूं ही हथ जोड़ के गल कर लगा जे। मैं तलाक दी सुलह करान गया ते मैनू बेटी कहदी मदनी साहब बात सुने। मैं कहा बेटा बोलो। मोदे सुसर नूं कोल बुलाया, प्यो नूं बुलाया। कहती मैंने सुना आपकी 4 बेटियां। मैं कहा जी। कहती फिर मेरे से मोहब्बत से बात करना, मुझे इधर छोड़ के ना जाना। मैं कहती है मैं तो तेनू वसाउण आया, किवें ना छड़ के जावां। कहती मेरी बात सुने, 500-600 बंदा लैके मेरे घर जंज लैके गए। मेरे प्यो ने गड्डी च बिठाता इन्हां दे नाल, 6 बच्चे जम्मे में इन्हां दे, वारस जम दिते सारे बरादरी विच, मुंडे जवान कर दिते, गल्लां दा हुसन बर्बाद हो गया मेरा। मौलवी जी वेखो मैं हड्डियां दा पिंजर। ते मैं कहती है बोल आदि इत्थे छड़ के ना जाओ, मेरी की औकात है। 600 बंदे नाल मैनू विआह के इन्हें डोली पुआ के लियांदा। 600 बंदा मेरी जंज नाल गया। मेरे प्यो ने रोटी खवाई। इन्ना मैनू रात दे 12 बजे गुत्तों फड़ के कली नू कहा निकल मेरे घरों। कहती मैं टिशू पेपर हूँ, ऐसे पूंजा और साफ करके फेंक दिया। टिशू पेपर और खंजीरो, हाफिजाबाद के जंगल में रहो, हवाई अड्डे के जंगल में रहो, तुम्हें क्या ज़रूरत है हाफिजाबाद में रहने की। और भेड़ियों बुग्याड़ो, औरत के जिस्म नोचने वालों, जिस्म तो भेड़िए दरिंदे नोचते हैं और तुमने औरतों के जिस्म टिशू की तरह इस्तेमाल करके तुमने कहा निकल मेरे घर से। तुम्हें शर्म नहीं आई? 6 बच्चे पैदा करके वो किधर जाए? और लड़ाई किस घर में नहीं होती? जब उसने कहा कि रात के 12 बजे मुझे गुत्तों पकड़ के बाहर फेंका तो मैं घर गया। मैं अपनी बीवी नूं कहा बस बंदा हो जड़ा सीखे। हजरत में उस दिन 4 प्लाट ले। मैं कहा 4 प्लाट ले ले धीआं दे। मैं कहा जेवर घट पावांगे तो फर्नीचर घट दे लांगे, जंज घट सद लांगे, पर धीआं नूं मकान बना के जरूर देना। कोई कह ना सके निकल मेरे। अल्लाह की कसम ये बेटियां रुल जाती। भाई कहते इधर ना आना, भाभी कहती इधर ना आना। लोकां दियां जदू जुड़न तियां तुर जादियां ने पेके। मैं उजड़ी किस पासे जावां सौरे रहना पेके। जितने ये मेरे बुजुर्ग रो रहे हैं आंखों में आंसू हैं, कसमें फकीर बनाता तुसी, अल्लाह ने हिस्सा दिता है, तुसी हिस्से खा गए। अल्लाह ने उन्होंने घर च हिस्सा दिता है। अच्छा इस वास्ते जितने बैठे हैं अपने सारे इन बेटियों को सुख दिया करो, सुकून दिया करो और दुआ भी तहज्जुद में किया करो कि अल्लाह जिसकी बेटी दुखी अल्लाह घरों के सुख दे दे। हाथ खड़े करके कहें आमीन। अल्लाह जिन मेरे दोस्तों की बेटियां दुखी हैं घरों के सुख दे दे, सभी आमीन कहें। अल्लाह जिन्हां घरां च मुश्किलां ने मौला दुनिया च सुख दे दे। जितने दोस्त बैठे हैं सुनिए,
یہ بڑے میرے بھائی عامر وسیم تو لیٹ آنا ہمیشہ جملہ بڑا قیمتی ایمان والا ہے میں جڑی گل سمجھانا چاہنا سا گل سنیا جے دھیان دینا اللہ اکبر اللہ میریاں بہناں بھی سن میرے ویر بھی سن دھیان نال جعفر بن سلیمان مدینے دا گورنر کہندا اس لڑکی نہ میں نکاح کرنا ہے انہاں کہا جی سی آئی ڈی نے بندے لبے سی آئی ڈی پہنچ گئی ڈالے لے کے اتھے پہنچ گئی باہر انہاں پوچھا بھی کتھوں لینے بندے انہاں لب لی انہاں کہا بی بی بیٹا کدھر چلے ہو میرا چاند بات سننے والی ہے تم کدھر چلے کیا کام آپ کو ادھر کھڑے ہو جو سارے یہ کیسے بچے پیار سے سن رہے ہیں ساری بات سنیں یہ آپ بچوں کے لیے تمہیں واقعہ سنانے لگا لڑکی بڑی خوبصورت تھی مدینے کی لڑکی تھی تو بھائی جان اس لڑکی نے کہا بھی مجھے تکلیف ہی نہیں تو میں کیسے طلاق لے لوں عورت کو تکلیف کوئی دیتا ہے تو عورت طلاق لیتی ہے اس نے کہا مجھے کوئی تکلیف نہیں خاوند نے کہا مجھے بھی کوئی تکلیف نہیں میں کو زبردستی طلاق دوں جبری طلاق تو نہیں میں دے سکتا وہ سارے کٹھے ہو کے آگے کدے کول جعفر بن سلیمان انہاں کہا جناب کڑی نہیں منی نہ منڈا منیا تے ویائی انہیں کہا پھر مولوی لبو جبری طلاق دا فتویٰ لبو انہاں کہا جناب لب جن گے انہیں کہا لب جن اور ادھر دی بینزیر نو سندھ والے لب گئے ادھر دی بینزیر نو پنجاب والے لب گئے انہیں کہا لب جن گے لب جن لب گئے توجہ حضرات جبری طلاق پہ علماء نے فتویٰ دے دیا کہ جبری طلاق جائز ہے انہاں کہا جی ہون انہاں کہا گل نہیں بنی لوکی مطمئن ہی نہیں انہاں کہا کیوں انہاں کہا جناب امام مالک کے مسجد نبی دا بڑا امام مدینے دا امام او دا فتویٰ چلے انہاں کہا جی چلو او دے کل جاؤ سی آئی ڈی انہاں کو چلے گی امام صاحب حدیث پڑھا رہے ہیں یہ دعوت اہل حدیث کیوں لکھا سنیے ذرا دھیان سے لوگوں امام مالک حدیث پڑھا رہے ہیں سی آئی ڈی پہنچ گئی تے سی آئی ڈی نے جا کے کیا جی سانو فتویٰ چاہی دا جبری طلاق جائز ہے ساڑھے ورگے ہوندے آندے ہنے فلیکس آئی ہنے فیکس آئی ہنے واٹس اپ آیا تسی ہوتے پہنچو ہن اسلامی نظریاتی کونسل ستی ہے بسنت منائی جا رہی ہے ہن اسلامی نظریاتی کونسل بڑے فتوے چاڑ دی ہن ستی بیٹا بیٹھ جا تو ہن اسلامی نظر کیا سے اتنوں جگون چل رہا ہے انہوں ستے رہن دے نکی چادر تان کے سونگے تے مالک چور پہچان کے سونگے تے لٹن والیاں رج کے لٹیا تے مالک لٹن والیاں رج کے لٹیا تے جاگن والے جڑے نہیں بول دے بھی انہوں نے رلے نے کچھ بولو جاگن والے سارے بولو جاگن والے او علامہ عیسیٰ علیہ ظہیر شہید رحمت اللہ علیہ کو منصورے سے دعوت آئی شریعت بل میں چینج کر لو عیسیٰ علیہ ظہیر نے کہا آج میں جیت چکا ہوں اگر شریعت بل شریعت ہوتا میں کون ہوتا اس کو چینج کرنے والا اس کا مطلب ہے اس میں کمی تھی تو تم نے کہا ترمیم کر لو اس کا مطلب ہے لوگوں شریعت بل کے سامنے عیسیٰ علیہ کھڑا ہوا کیوں اس میں گڑبڑ تھی عیسیٰ علیہ ظہیر رحمہ اللہ نے کہا میں یہ شریعت بل کو نہیں مانتا مگر جب انہوں نے کہا ترمیم مرضی کی کر لو تو آج پتہ چل گیا ہے شریعت نہیں تھی تو ترمیم کا کہا ہے اگر شریعت ہوتی ترمیم کرنے والا پیدا ہی نہیں ہوا کیونکہ شریعت محمد مصطفیٰ پر مکمل ہو چکی ہے اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دین تو مکمل ہاں لو یو تو پسائیں گا منوت میرا یار ہے کروں پروفیسر ساجد میر صاحب کے پاس اس دور کا پی ایم ہے اس دور کا سی ایم تھا کہنے لگے حقوق نسوائیں ایکٹ کا مسئلہ تھا کہ 3 دن عورت اپنے خامد کو گھر سے باہر نکال سکتی کتنے دن تو میں باہر اسمبلی کے باہر کھڑا تھا عمران صاحب میر صاحب اندر ہم احتجاج میں کھڑے
اور نوٹ کریں ناصر مدنی ہر دور میں کھڑا ہوا ہے. جتنے یہ میرے چن مکھن ہیں نا ان چنوں کو میں بتانے لگا ہوں. اے تایا جی نے میں دس لیا تایا جی انہیں کہا بڑھی بندے نو گھروں کر سکتی ہے تے میں پھر باہر کھلوتا ہوتے. گل سنو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ساجد میر صاحب آپ کن کے ساتھ ہیں؟ آپ تو ہمارے تادی ہیں. تو میر صاحب نے تاریخی لفظ کہے تھے نہ میں آپ کے ساتھ ہوں نہ ان کے ساتھ ہوں، میں رب کے قرآن کے ساتھ ہوں، مصطفیٰ کے فرمان کے ساتھ ہوں. بھائی یہ ہوتے ہیں لیڈر. یہ سنیں جتنے یہ میرے چان بیٹھے ہیں کھڑے ہیں سنیں ذرا بات سنیں. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں پیش ہوئے تو قاضی فائز عیسیٰ بڑا چلاک جج تھا. حضرت صاحب اس نے کہا کہ آپ کی تو ریٹ ہی نہیں، ریٹ تو ہے عبدالکریم صاحب اور ساجد میر صاحب نے کی، تو آپ ریٹ دائر کریں. نہیں پر نبی مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے دور اندیش سیاستدان ہیں. وہ پتہ کیا کہنے لگے اگر میں ریٹ دوبارہ دائر کروں ٹائم ضائع ہوگا، یہ جج کوئی مار نہ دے ایسی بات. انہوں نے کہا جس ریٹ پہ دلائل ساجد میر صاحب حافظ عبدالکریم صاحب نے دیے ختم نبوت پہ یہی ہمارا عقیدہ ہے، اس پہ فیصلہ کر دیں. یہ ہوتا لیڈر کل ویلے دی پھل موسندہ کہ وہاں شریعت کا سوچا، مصطفیٰ کی ختم نبوت کا سوچا. نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، نہ منہ سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں. پڑھو نہ منہ سے رسالت پہ. اچھا یار حافظ آباد تے سارا حضور دے نوکران دا تے تہاڈی آواز نہیں نکلدی، مینوں لگدا تسی کوئی ڈرے ڈرے ہے جے. میں تہاڈی آواز چیک کرنی. نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، نہ منہ سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں. پڑھو نہ منہ سے رسالت پہ. اوے پترو جوانیاں حضور واسطے پیش کرو سارے ذرا بولو نہ منہ سے رسالت پہ. یہ اندر والے بھی ساری عمر ہنڈا لیجئے ان کی کرنی جے بولو منہ سے رسالت پہ. نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، نہ منہ سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں. تاجدار ختم نبوت. ذرا مات کے دودھ کی طاقت سے زور لگاؤ. تاجدار ختم نبوت. شکریہ شکریہ بچوں ذرا پڑھو. تاجدار ختم نبوت. زندہ باد. جب بھی یہ نعرہ لگے حضور کا آج میرے سے سن لیں، اتنی آواز سے زندہ باد کہنا ہے. میں نعرہ لگاؤں گا آپ نے جب میں کہوں حضور کی شان میں شان رسول پہ نعرہ لگے دائیں بائیں نہ دیکھا کرو، نعرہ لگایا کرو. ہاں اتنا مجمع کتنا گونجل. تاجدار ختم نبوت. غلام ہے غلام ہے غلامی ہے رسول میں. ہاں امام احمد نے کہا تسی جاؤ سویرے فتوہ میں جمعے چ دواں گا. اچھی بولو سویرے جاؤ میں فتوہ جمعے چ دواں گا. حضرت سویرے جمعہ آ گیا، دنیا پری، مسجد نبوی پری، امام مالک خطبہ دے رہے تے جڑے والے خطبہ شروع ہوا کہ اما بعد فإن أحسن الخير الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اے دنیا دے لوگو مدینے دے لوگو گواہ رہنا میں 40 سال مصطفیٰ دے مسلے تے کھڑا ہویا ہے تے اج قربانی دا ٹائم آ گیا ہے، پارے دا ٹائم آ گیا ہے. حضرات سنیے
ذرا دھیان نہیں اج کافتیاں مسجداں دے وچ مولوی کھل کے کیوں نہیں بولدا وہ حاکم وقت دی نوکری کر رہا وے سنیے ذرا دھیان دینا جڑا حاکم وقت دا نوکر ہوندا ہے وہ کھل کے گل نہیں کر سکدا اے گل میں کراں گا توجہ میرے ول کریا جے میں حکومت نو آنا ہے میرے کول 50,000 مہینہ لئی جاؤ پر مینوں حق مصطفیٰ دی گل دا گلے کرن دا دے دو میں جملہ ذہن لگا میں امام مالک خطبہ دے رہی لوگوں مدینے والے سن لو اج 40 سال ہو گئے نے مینوں مصطفیٰ دے مسلے تے امامت کر دیا 40 سال ہو گئے نے ممبر رسول تے کھڑے ہویا حضرت امام مالک دا دور ہے خلیفہ منصور جعفر بن سلیمان گورنر ہے تے کہن لگے دنیا والو سنو امام مالک دا فتوا میں دنیا والیاں نوں دساں جبری طلاق کل بھی حرام ہے آمنہ دلال نے فرمایا اج بھی حرام ہے قیامت تک حرام ہے شیعہ ڈی والےاں نے گرفتار کر لیا میرے امام نوں گدھے تے سوار کر لیا امام دا چہرہ کالا کر دیتا آؤ لوگوں میں دسا خدا را اپنی اپنی جگہوں میں رہے مگر قرآن و حدیث کی حدود کو پامال نہ کرے علماء کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے اب کوئی لڑکی ڈالر کمانے کے لیے سرخا پاؤڈر لا کے ٹی وی پہ آ جائے تو اس میں رضا ثاقب کا کیا قصور ہے اس میں جناب فدا حسین شاہ کا کیا قصور ہے اس میں جنابی اجمل کا کیا قصور ہے 1 کروڑ انعام دیتا ہوں ان تینوں علماء اکرام سے لکھوا کے لاؤ کہ یہ عورت ایسے ٹی وی پہ آ کے بے پردہ نہ پڑھ سکتی ان کا جواب نبی میں ہوگا اس کا مطلب ہے یہ سب ان لڑکیوں نے ڈالروں کی خاطر مذہب کو بدنام کیا ہے علماء کل بھی اس کے خلاف تھے علماء آج بھی اس کے خلاف ہیں مولانا عمران صاحب بیٹھے ہیں مفتی صاحب بیٹھے بولے کوئی مولوی لکھ کے دے سکتا ہے کوئی دفاع کرتا نظر آتا ہے یہ یہاں وجہوں میں سید فیض الحسن شاہ صاحب ہے وہ کتنی باتیں کھلی کرتے ہیں وہ بھی ان چیزوں کے خلاف ہیں تو بھائی علماء کے پاس جایا کرے اب ممدی صاحب ادھر بیٹھے ہوتے ہیں فتویٰ لینے آؤ وہ آپ کو فتویٰ لکھ کے دیں گے علماء کو بدنام نہ کیا کرو کہ یہ کام مولوی کراتے ہیں یہ کراتے ہیں علماء سے پہلے ریٹن جواب لیں اب مجھے کوئی کہے مولوی صاحب لکھ کے دو وہ دلیل بن جائے گی کہ نہیں تو پھاڑ باں پھڑا باں اودی سنی یہ سب کہانیاں ہیں جتنے بیٹھے ہیں کبھی علماء کے بارے زبان نہ کھولا کرو علماء حدیث کے وارث ہیں قرآن کے وارث ہیں وہ جب بھی بات کرتے ذمہ داری سے کرتے ہیں آپ جاؤ کسی عالم کے پاس ادھر سید فدا حسین شاہ صاحب بہت بڑی آواز ہیں اہل سنت والجماعت کے سٹیج سے ان سے لکھوا کے لائیں وہ لکھ کے دیں گے کہ بالکل یہ غلط ہے کیونکہ عالم بہت اونچی چیز کا نام ہے آپ جتنے میرے بچے نا نوجوان پڑھے لکھے علماء کو کاپی کیا کریں علماء کے پاس بیٹھے علماء کی باتیں سنیں ممدی صاحب آپ کے پاس علم کا خزانہ ان سے آ کے پوچھیں بیٹا بیٹھ جائیں عمران صاحب آج کل مسئلہ یہ ہے کہ بچے بیٹھتے نہیں علماء کے پاس یہ گوگل پہ جاتے ہیں ہیلو گوگل اے آئی اس مسئلے میں آپ کا موقف کیا ہے بھی گوگل تے جو رجسٹرڈ کر دینا وہ آ جانا ہوں گوگل تے لکھیے نا بھی حضرت فاطمہ کا قاتل کون ہے تو لکھے جی حضرت عمر کا نام لکھا ہوتا آپ بتائیں گوگل کو سچا مانوں گے ہر بات گوگل پہ ہر بات گوگل پہ ہونا محلے کا نام کی ہے خانپورہ تے میں اتنے لکھ دوا پانپورہ رجسٹرڈ کرا دینا سویرے ہونا خانپورے پانپورہ بنا دینا حضرت صاحب اے آج وعدہ کریں جب تم نے قرآن حدیث کا مسئلہ پوچھنا ہے تو حضرت سے آن کے ریٹن پوچھنا ہے کہ جی لکھا دکھاؤ آپ قرآن حدیث تو جناب ان کے پاس لکھا ہوا ہے اپنی علماء کے پاس بیٹھا مکی صاحب توجہ یہ جملہ بڑا قیمتی بچوں کو سمجھا رہا ہوں حضرت ویران سنیے دیانا امام مالک دا دور ہے لوگوں آج حدیث نہ کھڑے ہوا کرو قرآن نہ کھڑے ہوا کرو عزیزان من جدوں دوستا مسجد نبی دی باری ہے میں شارے نہ سبحان اللہ دی آواز لینی ہے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی قسم ہے لبی تھوڑا جا مقابلہ کرائیے آپ پاسا میرا تے آپ پاسا ممدی صاحب دا پترو واج چکنی ذرا لو یو میرے چنو سارے چکنی واج سارے اچھا لو بھی آپ پاسا میرا آپ پاسا ممدی صاحب دا آپ ٹھیک ہے
सारे मेरे ने मगर मुकाबला नेकी च जायज है भी पुत्रो सारा तेरा पेड़ ताया अज आवाज चुकनी है पता लगे हजूर दी नात सुनी सुभान अल्लाह दी आवाज आए जदों मैं इशारा करा बस सीने ठंड पै जे मुंह विच खंड पै जे ते नात दे मुनकर नूं फंड पै जे चलिया ओ नात ही नहीं जिहदे च हजूर दी तारीफ ना होवे ओ हमद ही नहीं जिहदे च रब दी तारीफ ना होवे हम हमद में किसी को शरीक नहीं करते हम नात में भी किसी को शरीक नहीं करते नात मुस्तफा की है हमद खुदा की है हाँ इतना मजमा बैठा अब दोबारा पढ़ना है हाँ यहाँ जितने मेरे चांद मक्खन आए हैं सब मोहब्बत से पढ़े और मैं यहाँ एक जुमला कहूँ बड़ा कीमती जुमला है हाँ हम सारी दुनिया में अल्लाह के बाद अगर ऊंचा जानते तो मुस्तफ़ा को जानते हैं हाँ मगर चलिया सजदा करना होंदा ते असी मुस्तफ़ा नू कर दे हाँ हाँ मगर असी ते चलिया मुस्तफ़ा नू भी सजदा इस वजह तो नहीं करते क्योंकि मुस्तफ़ा ने सजदा खुदा नू कराया है और ये जुमला मैं भी नहीं कहता ये यहाँ शाह साहब फैजुल हसन साहब वो भी कहेंगे और भी कहते हैं उलमा मत कहा करो कि कब्र को सजदा करना कोई जायज करार देता है बिल्कुल इमाम अहमद रज़ा खां बरेलवी साहब ने अपने फतवा में लिखा है कि कब्र को सजदा तज़ीमी भी मना है हाँ पहले उलमा को पढ़ो तो सही जाके तुम आपस में खिचड़ी दाल वडी होंगे जे जाके तो पुत इधर ध्यान कर व्हाट योर प्रॉब्लम ना मेरा चन्न इधर वेख मेरा चन्न इधर मेरा चन्न मेरा मक्खन मेरी मलाई बच्चे निके निके मैनू सुनना आए ने इमरान साहब देखो मस्जिद च जगह नहीं अज मस्जिद आबाद हो गई है मोहम्मदी साहब इन्हां चन्ना नू महीने बाद मैनू सुनवा दिया करो भावें हर महीने मैनू 10,000 घट दिया करो मंगाया करो ये मेरे चन्न ने कसमें मेरे नाल बड़ा प्यार कर गई मेरा बच्चा मुजम्मल मैनू पूछ रहा सी मदनी साहब आ रही मैं कहा जी मैं आ रहा तैयब पूछ रहा सी मदनी साहब आ रहे मैं क्या आ रहा है बच्चों नू प्यार बड़ा है और मैं भी मोहब्बत करना में पुत्रो मैनू तुहाडे नाल इन्ना प्यार है जिन्ना नवाज शरीफ नू अपनी धी नाल प्यार है आला सुभान अल्लाह ताड़ी उम्र च बरकत फरमाई जदों सरकार मदीना दा कलमा पढ़ने वाले जी आओ जरा हदीस रसूल दी तरफ ले जाते हो शर्त जदों मैं इशारा कराऊं मस्जिद नबी वाल ते सुभान अल्लाह दी आवाज आवे जदों मैं इशारा करा ते पता लगे मोहम्मद अरबी दे परवाने बैठे ने सीआईडी वाले विच बैठे ने तस्वीरां ला रहे सी मैं वेख रहा सा स्पैशल ब्रांच वाले तस्वीरां ला के सेंड कर रहे सी उन्हां नूं जदों जनाब सीआईडी वाले रिकॉर्ड करन ते आखर यार की लिखना में ओथे मस्जिद के नाम ते भी सुभान अल्लाह कह रहे सन ये दरूद वाले नहीं सिर्फ मौलवियों तो तकलीफ है आओ मौलवी जेल के अंदर दिते नहीं क्योंकि खत्मे नबूवत के चौकीदार नहीं वो लोग चोर कुत्ती रल जाते नहीं मौलवी रलते नहीं मौलवी जेल चले जाते पर नबी का दीन नहीं छड़ सकते मैनू लोग आते मौलवियों जेल क्यों दी है मैं कहा असा कड़ी इन्हों की फुफी मारी है सिर्फ रौला है ये चोरा मगर चले जाते हैं असी दीन तखत लै आंदा चोर अंदर लै जाने ने सिर्फ रौला इन्ना और मौलवियों की फुफी मारी है असी तो दीन की गल करने आओ कि दुनिया च यो शर्त है अल्लाह का दीन रह जाए दीन रह जाए दीन रह जाए यो शर्त है ना कुर्सी ना इकतदार ना दुनिया का लालच यो शर्त सी अल्लाह का दीन रह जाए ओदी आन रह जाए ओदी शान रह जाए लुटी जाए जो कुलमा दी अज मगर कमली वाले दा जिंदा इस्लाम रह जाए नबी का दीन आम हो जाए जिथों तक खुदा की खुदाई रहे उथों शुदा मुस्तफा की मुस्तफाई रहे हुसैन के नाने की मुस्तफाई रहे हसन के नाने की मुस्तफाई रहे हाफजाबादी हो दोस्त अर्ज करना पिया हजरत सरकार मदीना की मस्जिद का जिक्र आवे बेटा तवज्जो मेरे वाल छोड़ो फूल और गुफ्तगू सुनो इसको इधर रख दो और गुफ्तगू सुनो तुहाडे जम्मन वालियां दा तुहानू वास्ता जे गल सुन लो ध्यान दे नाल मेरी गल इंज ध्यान ना सुनो जिवें पूरी नून लीग मैडम नूं ध्यान ना सुन
ओए खुदा दा वास्ता ध्यान ना सुनो मेरे चन जी, मैं चाहना मैं अज दसाऊं मेरे चन जिन्ने आए नहीं लोगों हदीस की दावत क्या है। आओ हदीस ना खड़े हो जाओ, कुरान ना खड़े हो जाओ। वाइदा कीला लहुम तालू इला मा अंज़लल्लाहु व इला रसूल रअयतल मुनाफिकीना यसुद्दूना अन्का सुदूदा। लोगों कुरान की तरफ आ जाओ, कुरान मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह और नबी हदीस रसूल की तरफ आ जाओ, हदीस रसूल मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह। असी कुरान वाल बुलाने हैं, मुस्तफा वाल बुलाने हैं, मुस्तफा दे दीन वाल बुलाने हैं। और मैं एक जुमला कर लगा है, ए देवबंद आलम गुजरे ने इंडिया दे विच शाह मुहद्दस दैलवी, शाह वली अल्लाह दैलवी, शाह अब्दुल अजीज सुनी अपने भी सारे कुल्लम, सैयद नज़ीर हुसैन दैलवी, ये जितने उलमा दिल्ली से गुजरे, इमाम अब्दुस्तार दैलवी, इन्होंने कुरान की तफसीरें तर्जमे लिखी। पहले तो फारसी चलती थी बर आज़म एशिया में, ये उर्दू में तर्जमा जो आया है ना इन उलमा की मेहनत से आया है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दैलवी और इमाम अब्दुस्तार दैलवी, सैयद नज़ीर हुसैन दैलवी, कितने बड़े इमामों के मैं नाम ले रहा हूँ, मौलाना शाह अब्दुल अजीज दैलवी। आज कितने दोस्त भाई जिन्होंने दीन की खिदमत की हो ना, उतने लोगों के नाम अदब से ले लें। हम तक दीन पहुँचा है सहाबा के ज़रिए, हम तक दीन पहुँचा मुहद्दिसीन के ज़रिए, हज़रत साहब हम तक दीन पहुँचा है तबा ताबीईन के ज़रिए, हमारे तक दीन पहुँचा आइमाए दीन के ज़रिए। और हमने अदब का दायरा नहीं छोड़ना, इख्तलाफ हर एक का होता है। हाँ बोलो कितने बंदे बैठे इधर ध्यान, इख्तलाफ तो हो जाता है। साडे मुल्क च नहीं हो जाता, वड्डा मियाँ गरम है छोटा मियाँ नरम। मैं ना नहीं लेंदा, मैं कुछ नहीं कहता। अल्लाह जानदा जिन्हें मेरे चन जे बड़ी मुहब्बत दे नाल। बेटा तवज्जो, कल मैं सियालकोट बार नूं खिताब कर रहा सब उकला नूं, उत्थे भी बड़ियां खुलियां बातां कर रहा सा, तुहाडे सामने भी अज मैं आया मैं। और मैनू हाफजाबाद अगे एक बड़ी खुशी हुई है। हाफजाबाद का जिहड़ा जिला है उलमा नाल प्यार करने वाला है। ते उलमा क्यों उन्होंने प्यारे लगते हैं? उलमा नबी दे दीन ते पारा देने वाले। बोलो ईमान, ताड़े ईमान ते पारा देने वाले। भाई हमें आके सुना करो, हम ना कत्लो गारत की दावत देते हैं, ना पाकिस्तान के आइन के वायलेशन की दावत देते हैं, ना पाकिस्तान की ना सूबे की। जो कानून बनता है नासिर मदरी ने आज तक मुल्क का कानून नहीं तोड़ा। क्यों? मैं इस तरह का ज़हन रखता हूँ। मेरे नबी ने कहा काफिर मुल्क में भी रहो तो उसके आइन की पासदारी करनी है। तो ये तो हमारा इस्लामी मुल्क है। वक्री गल विच गड़बड़ कर जाते हैं, मगर वो गड़बड़ का जवाब इन्होंने अल्लाह को देना है। हम सिर्फ कह सकते हैं कि ये वायलेशन है। अब इन्होंने कहा था तलाक की धमकी दी तो पर्चा है। भाई तलाक तुसी लफ्ज़ धमकी बनाती है। तलाक कुरान में, तलाक हदीस में, तलाक का लफ्ज़ जनाब जी कुरान में, तलाक का लफ्ज़ हदीस में, और तुमने धमकी बना दी। ये कौन सी धमकी? ये तो औरत को राय रासत के लिए अल्लाह ने लफ्ज़ तलाक कहा कि उसका बिस्तरा लाक करो, उसका कमरा लाक करो, फिर उन्होंने मेके घल दवो, फिर भी ना मने फिर एक कागज़ घल दवो। ये तरीका इस्लाम ने बताया हमें। तो कोई कहे जी तलाक दी धमकी दी ते अंदर है ते करा दवो, वो अंदर चले जाएगा, बुढ़ी कितों खाएगी? सच्ची गल कर महमदी साहब एक मसले का हलते नहीं, उन्हें पक्की पक्की दे देनी है। फिर हजरात ऐसे कानून ना बनाओ जो जग हंसाई आपकी कराएं। कानून वही चलेगा जो रब के कुरान का है, मोहम्मद के फरमान का है। क्योंकि ये मुल्क हजूर के नाम पे बना है, हम इस्लाम के नाम लेवा हैं। और हजरत ने दाते आले हदीस ये लफ्ज लिखा है, तो आओ कुरान हदीस के साथ खड़े हो जाए। और मैं जुमला समझाने लगा हूँ। कितने बैठे हैं? हाँ मैनू बंदे कहते जी जे घूर के वेख्या ना बुढ़ी वाल ते पर्चा हो जाना है घूर के। मैं तो अल्लाह के फजल नाल 15 साल हो गए मेरी शादी नूं, आज तक बुढ़ी ना लड़िया ही नहीं। मैं तो प्यार मोहब्बत वाला बंदा हूँ, मैं लड़ा ही नहीं कभी। कहता वो भी नहीं लड़ी। मैं कहा जब मैं नहीं लड़ा तो वो कैसे लड़ी? 15 सालों में इमरान साहब मेरी एक दिन लड़ाई नहीं हुई। पता उसकी मैं मौका ही नहीं देता। लव यू मेरा चाचा, मौका मैं देता ही नहीं। अच्छा हूँ अंदर जी बुढ़ी वाल घूरिया ना,
ہوں یہ تو اکثر ہو جاتا بندہ کہتا تینوں کیا ہی روٹی پکا ٹائم نہ تو پکائی نہیں وہ ایک گور بندہ اکھاں نہ گور رہتا ہوں میں تمہیں نسخہ دینا میں بھی گڈی چ کالی اینک رکھی ہے تے تسی بھی کالی اینک رکھو جدو گھر جاؤ کالی اینک لا لو انہوں نظر ہی نہ آئے بھی گھورتا پیا پردہ ہو جائے گا صحیح گل نسخہ ہی ہے نا بھائی پنجاب کے قانون کو نہیں توڑنا جنسیاں والوں لکھو ناصر مدنی آئین کی وائلیشن نہیں کرتا مگر جمہوری حق زبان سے حق کہنے کا ہے اس بات پہ پرچہ دینا تو دے لو میں سنت مصطفیٰ تک لے جاؤں گا پرچہ خالج ہو جائے گا عمران صاحب میں سند مصطفیٰ تک لے جو میں نے ایتھوں گل ملی ہے ہائے ہائے ہن تے اپنے نبی دے نام تے کہو سبحان اللہ جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ حضرت صاحب اے مدینے دے عاشق نے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کے رحمت کے آثار نظر آئے اور میں کیا کرنا میں سہراب دین بیاندار سہراب دے رب دے سہراب دے نبیاں دا سردار بڑا سونا تسا کہنا بڑا سونا ہے سہراب دے نبیاں دا سردار اچھا یار گل سنو بچیو جے سنیپ نہ ہوئے تے تانوں بھی کوئی لائق نہ ہوئے آ کئی منڈے ایڈی سنیپ دا فلٹر لاؤندے نے قسمیں تون تے پائیا میل جمی ہوندی تے سنیپ دا فلٹر لا کے لائق چاواں ماریا کرو چامیو اوے پترو او جے سونا کہنا تے مصطفیٰ نو کہے سونی صورت دا عاشق ہونا ایک آدھی وڈیائی او سونے دا عاشق ہو جا جیسے شکل بنائی بولو یہ شکلیں کس نے بنائی ہیں سارے بولو کس نے بنائی ہیں یہ صورت کس نے بنائی ہے اللہ کی قسم ہے جتنے یہ علماء میرے چند مکھن میں دوست ہے باب آئی سب نے پڑھنا ذرا نات پڑھیے مدینے چلیے ذرا اتھوں چلاتی نکلیے خان پورے چو نکلیے تے حافظ آباد چو نکلیے تے چلیے مدینے سہراب دے نبیاں دا سردار سب نے کہنا بڑا سونا ہے سہراب دے نبیاں دا سردار نا رب خود پہ کہندا ہے میرا یار بڑا سونا دنیا دے سفراں تو اک وی تے جاندا ہے او یار اک وی تے جاندا ہے بابا تھک وی تے جاندا ہے پر سفر مدینے دا ہر بار بڑا سونا انج مسجد نبوی دی ہر چیز پیاری ہے جڑا روز نہ جڑیا ہے او مینار بڑا سونا سب رستے مدینے دے ایک دوجے تو اللہ نے جڑا روزے نو جاندا ہے حافظ آباد آیا ہوئے یہ میرے بھائی عطا تارڑ صاحب سہرا افضل تارڑ انہوں نے بڑا حافظ آباد کا کام کرایا نبی شیخ گلزار میں ذاتی طور پہ ان کو جانتا ہوں نبی عطا تارڑ صاحب جب حکومت میں نہیں تھے تب بھی لوگوں کے کام آتے تھے نبی صدر رفیق تارڑ صاحب بڑا مذہبی صدر گزریا پاکستان دا حافظ آباد میں آیا ہوں اور میں ان کا نام نہ لوں یہ بے انصافی ہے صدر محمد رفیق تارڑ پاکستان دا بہت شریف و نفس انسان صدر پاکستان گزرے آئی اور جنہیں ایس حافظ آباد دا نام روشن کیتا ہوئے اعظم نذیر تارڑ سپریم کورٹ میں بہت قابل وکیل ہے جس کا ذاتی طور پہ میں بھی معترف ہوں کیونکہ وہ بڑی قابل جچی تلی بات کرتا ہے کسی کو گالی نہیں نکالتا کسی کی ماں بہن کی بات نہیں کرتا صرف قانون کے دائرے میں رہ کے بات کرتا ہے حافظ آباد واسطے کچھ کر لو اور جناب دی
दी पुल बन गए, सड़कां बन गई, हाफजाबाद दी सड़कां कारपेट, जिधर जाओ मोटरवे नूं चढ़ जाओ, जिधर जाओ ना मोटरवे नूं चढ़ जाओ, सड़कां बड़ियां प्यारियां बन गई ने। अल्लाह करे आ लैन दे नाल नाल भी सफाई हो जावे, आ लैन दे नाल हो गई है। हाँ अल्लाह करे। कितना बजमा है हाफजाबाद, जिन्ना मर्जी सवार लो, आप फाटक ताड़े के अंडर पास नहीं जे बनना। 15 मिनट उत्थे मैं भी फसिया रहा। मैं तारड़ साहब नूं कहांगा अपने खसूसी कोटे चों मेरा चन्न मेरी मन आ किहड़ा फाटक जिथे असीं फसे रहे, आ शहर दा फाटक इनू अंडर पास कर दे। पुत तवज्जो कर, तू खुदा दा ना ही है, तू अल्लाह दा वास्ता है। हाफजाबाद वास्ते मैं वास ठाना है कि ये फाटक दे थल्ले अंडर पास कर दो। कौम बड़ी फसी रही, 15 मिनट ते मैं फसिया रहा ते मैडम आंदी है जदों फसो तो मैनू दसो। ते मैडम साहबा मैं उत्थे 15 मिनट फसिया ही, मैं तेनू दस दिता ही अंडर पास कर दे। डिप्टी कमिश्नर नू हाफजाबाद के DC नू आर्डर जारी कर ते जल्दी सहरा अफजल तारड़ साहब नाल राबता करो ते तारड़ साहब नाल राबता करो ते शेख गुलजार नाल राबता करो ते जाओ जल्दी करो तो अंडर पास कड्डो। मेरा जुमला नासिर मदनी भी बोलता है, जिथे फसो उत्थे दसो। किनू दसो? मैडम नू। मैडम मैं तेने बंदियां च दस दिता है, हाफजाबाद 15 मिनट में फाटक तो फसिया ही। हुण बनेगा इंशाअल्लाह, कहो इंशाअल्लाह। हाँ हाफजाबाद मिसाली जिला बन गया। इधर जाओ मोटरवे, इधर जाओ मोटरवे, इधर जाओ मोटरवे। हाँ मिसाली जिला बन गया है। और नहरां बड़ियां ने हाफजाबाद च नहरां बड़ियां। अल्लाह करे नहरां जिन्नियां चलदियां ने इत्थों दा पानी जमीनी ठीक रवे। अल्लाह दे कसम हाफजाबाद पैरिस भी बन जाए, मौलवियां दी तनख्वाह 5000 ही रहनी। क्यों जी ये पैरिस भी बन जाए। ओए भाई वाम वास्ते ही सुख ने। मौलवी का निकाह 5000 ते बुढ़ी का लहंगा 3 लाख का। आदा सुभान अल्लाह, साडा 5000 ही रखी है। ये मेरा यार है, अल्लाह दी उम्र च बरकत फरमाए। नबी दोबारा मैं शेर पढ़ना, पूरी मस्जिद सुभान अल्लाह ना गूंज जावे। जब रस्ते मदीने दे एक दूजे तो आला ने, जेड़ा रोज़े नू जांदा है ओ बाजार बड़ा सोना। हजूर दा दीदार नसीब फरमा। आमीन। मेरे कमली वाले महबूब नू मनने वाले, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वाले आए गए। मैं दोस्ता बात कवांगा, कमली वाले नबी नू मनने वाले आए गए। मुस्तफा दे चौकीदार जे अर्ज करना चाह रहा मैं खलीफा मंसूर दा दौर है ते जाफर बिन सुलेमान दी लड़की ते नजर पै गई। अजीजा ने मन कहंदा है इस लड़की नाल मैं निकाह करना है। सुनो मेरे बच्चों, जदों कोई लड़की देखो ओदे को नंबर ना मंगया करो, ओदे अब्बे दा नंबर मंगया करो, निकाह दा पैगाम दिया करो। ओदे भाई दा नंबर मंगया करो, निकाह दा पैगाम दिया करो। और मैं भाइयों नूं भी कहांगा तुसीं भड़ के कोठे ते ना चढ़ जाया करो। तेरी जुरत किवें मैनूं रिश्ता पुछण दी? चलिया अगले डायरैक्ट नंबर ले लो, फिर चंगी गल है। बेहदायत हो तुसी जदीद दौर नाल नहीं जे चल दे। अल्लाह तुहानू हदायत देवे। कुड़ियां हाई कोर्ट च जाके निकाह पढ़ाउण लग पियां ने। अल्लाह माफ करे, वो चंगा है कि तुसी फोन ते गल कर लवो, चंगा वे। आ जेड़े मुंडे आंदे ने मैं लगा खुदकुशी करन, मेरी मर्जी दी गल नहीं बनदी, मेरा अब्बा नहीं मनदा। हजरत मैं नुस्खा देना ना मुंडियां नू 5-6 दिन लगातार तहज्जुद पढ़ो ते दरूदे पाक पढ़ो ते एक नुक्कर च बैठ के अल्लाह नू कहो या मुकल्लिबुल कलूब अरशां वालिया तेरा ही दिलां ते कब्जे ने ते या अल्लाह मेरे प्यो दा दिल तेरे तो डाढ़ा है, मेरे सौरे दा दिल डाढ़ा है, दिलां ते कब्जा किदा है। एवें तवीतां वाले चवला मारदे ने इमरान साहब। आ तवीज़ां वाले जेड़े तवीज़ कहंदे ने भी मैं फलाने नूं ताबे कर दूं, फलाने नूं ताबे कर दूं, जेड़े कहंदे ने मैं फलाने नूं ताबे कर दूं, इमरान खान नूं जेल चों कढ के वहाओ। मोदी मार के विखाओ। हाँ जी इन्ने बंदे बैठे जे, जरा ध्यान ना मैं तुहानू सारिआं नू पुछना चाहना, पुत्रो दिलां ते कब्जा किदा है? ते तहज्जुद पढ़ो ते उहनूं कहो, या अल्लाह मेरी सस नहीं मनदी, मौला मेरा सौहरा नहीं मनदा, मेरा प्यो नहीं मनदा, मेरे बच्चे नहीं मनदे, मेरी बीवी नहीं मनदी, मेरा बच्चा नहीं मनदा, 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 मेरा बच्चा
ते 7 कुछ दिन अल्लाह नाल गल ते कर ते आखिरी दिन ये कमी जे तेरे तो नहीं काम हुंदा तो मैनू जवाब दे, मैं चला ही। जे कदी इंज कह के उठ के वहामी है, जे खाली मुड़े तो मेरा नाम वटा दे। हज़रत इमाम सुफयान सौरी रहमतुल्लाह अलैह काबे दा तवाफ कर दे, तेनू मंगना ही नहीं आउंदा। एक बंदे नू आवाज़ वजी फखरुज मिन बैती, फखरुज मिन बैती, मेरे घर दे तवाफ करने वाले मेरे घरों बाहर निकल जाओ। इमाम साहब जाके कहंदे ने ओए तेनू आवाज़ वजदी, कहंदे जी मैनू ही वजी है। ते कहंदे ने फिर तेरा रंग पीला पिया तो तू बाहर क्यों नहीं जांदा? कहंदे जनाब मैं चले ते जावां, पर मैं अल्लाह नू कह रहा है ये दर छड़ के मैं जावां कित्थे? हाजी तनवीर साहब जो ईमान यकीन इंजदा होवे ना, महमदी साहब नतवी साहब जो ईमान यकीन इंजदा होवे खैर पै जाती। तो साडे मुंडे जाते हैं जी मेरा महबूब नहीं मानता, वो कहता 25,000 मुझे दो, 21 दिन में महबूब आपके कदमों में, 18वें दिन अगला दुकान छड़ जाता है। सच्ची गल अज वादा करो तुहाडे कोल एडा वड्डा रब है। मज्जां वेखियां किसे मज्जां 200 मझ खुरली ते बजी होवे किन्नी? भाई जान तुहाडा की नाम है? तुहाडा की नाम है? भाई फरूक। लै नाम ही बड़ा प्यारा है, फैसला कर दवी नाम ही बड़ा प्यारा है। मैथ दे टीचर तुहाडे को हिसाब ते बड़ा पक्का, मैनू अल्लाह ने वेखो कैसा ट्रिक नाल लाया। हुण कोई ना आखे गैब दा इलम है, मैं तो वैसे ही एवें गल कीती है भी फरूक साहब ध्यान नाल तकरीर सुन रहे थे, मैं क्या बंदा गवेड़ी लगता है, सोच के गल करूँ। लो जी फरूक साहब दसणगे भी 200 मझ खुरली ते बजी होवे ते ओनू अल्लाह दित्ती भी 200 कट्टी होवे। साडे पाकिस्तानी बड़े अंतरे ने, जे शादी कराउणगे ते मुंडा मंगणगे, जे मझ लियाउणगे ते कट्टी मंगणगे। क्यों जी इंजी है ना हजरात? मेरा सवाल है 200 मझ किले ते बजी होवे ते 200 मझ दी 200 कट्टी होवे ते एक कट्टी नू 200 मझ दी पहली खुरली तो छड्डो ते ओ बेअकल कट्टी जिहदे कोल अकल नहीं हैगी, वो 200 मझ विचों अपनी मां लभ लैंदी। 200 मझ विचों अपनी, उन्होंने पता मेरी लोड़ इत्थों पूरी होनी है। बोलो कित्थों? इत्थों वो अपनी मां लभदी। 200 बुढ़ी मैरिज हाल च बैठी होवे, पुत्रो तवज्जो इधर रखिया जे ध्यान करिया, वो तो तू पैसे शामी जाना कट्टी ला रहे हैं। देखो मजहबी करप्शन हो रही है, एक सियासी करप्शन, एक मजहबी करप्शन है। ये मेरा चन्न है ही इन्हां दे पैसे ने। एदा नाम की है? एदा नाम की ये जिन्ना मासूम है ना, अल्लाह की कसम इनू 700 लभनी जिन्हें सारी उम्र इनू छोटा गोश्त खवाना है। एदा चेहरा कसमे गोल मोल ते उन्हां दा कोई शरारत नहीं कीती है। एदा नाम इस्माइल। इस्माइल कसमे चेहरा मासूम ते मजाल कोई शरारत कर ले, माशा लव यू। अच्छा भाई 200 मझ खड़ी होवे ते कट्टी लभ लैंदी है मां, वो आंदी इत्थों दुध लभना है। ते हज़रात मैरिज हाल च 200 बुढ़ी मेकअप च भी बैठी होवे ना, बच्चा मां लभ लैंदा है। हुण ते भाई नानी नहीं लभदी ते मां किथों लभनी है? गल बड़ी वड्डी हज़रात, ये जुमला सुने 200 अजी बुढ़ी बैठी होवे मेकअप विच ते बच्चा मां लभ लैंदा है। हादसा बादिया ए बच्चा मेरे हुंदिया ते ताउला महमदी साहब दा दोतरा, इन्हां दे हुंदिया इमरान साहब दा पुत्र होवे ते मैनू आके मौलवी साहब 500 दवो, मैं ते हथ पाउणा जेब नूं, पर इन्हां पहले पता की इशारा करना, पुत्र परौणिया को पैसे नहीं मंगी दे। क्यों जी इंजे जे बच्चा ना मरे फिर वो ना इन्हें की कहना, ओए अब मेरे मूल फिर मुंह ना रखना, फिर भी नहीं बच्चा डरिया, फिर इन्हें इंज करना, तेनू क्या है नहीं पैसे लगी दे। हजरात जे बच्चा फिर भी फड़न लगे फिर फड़ के फड़ा दे, नहीं नहीं जी रखो, बच्चा साढ़े को पैसे लेंदा ही रहिंदा है। चलिया तेरा भरा तेरा प्यो तेरी शरीक कोल बैठा होवे ते तेरा बच्चा उन्हां को पैसे मंगे, तेनू गुस्सा आंदा है। अर्श वाला आंदा है मेरा बंदा मैनू छड़ के किसे को मंगे, मैनू भी गुस्सा आंदा है।
आजा मंग ले जो कुछ चाहना है। ओए मुंडियो ये कुड़ी ते शाही कोई नहीं, कुड़ी ते बनाई अल्लाह ने तुहाडे वास्ते। आदे सुभान अल्लाह। ओए लड़कियां दी वजह तो खुदकुशी नहीं करनी। हाँ जी बुजुर्गो, लड़कियां दी वजह तो खुदकुशी नहीं करनी। लड़की ते बनाई अल्लाह ने बंदे वास्ते, मगर तरीका तुहाडा गलत है। जिन्ना चक चट्ठे वाली नहर तक जांदे जे मसीत दी नुक्कर तक आ जाया करो। नहर ते बड़ी दूर है, इथों कितने किलोमीटर होएगी? 6 किलोमीटर ला लो, 5 ला लो, 5 किलोमीटर ला लो। ओए बल्लो 5 किलोमीटर जांदे जे मरन लई, ते जे उसे कुड़ी नूं मसीत दी नुक्कर च बह के तहज्जुद पढ़ के हासिल कर लो तो सौदा महंगा है। तेरी ते मैं भी दुआ करांगा। मेरा यार है तू, अल्लाह तेरी उम्र च बरकत पाए। हुण शेर पढ़ना सब ने सुभान अल्लाह कहना, जिन्हें जिन्हें अपना काम बिगड़िया सवारना है ना नाल पढ़ना है। आजा मंग ले जो कुछ चाहना है, तेरा रब हाँ क्यों शर्माना है। मेरे मिलने नू लगदा कराया नहीं, मैं कोई दूर महल बनाया नहीं। आई मांगड़ नीचे तो आया सारे मेरे चन पड़न, मैं कोई दूर महल बनाया नहीं। चौकीदार भी कोई बैठाया नहीं, खाली हाथ में जोली भर देवा।